बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुल्क की सियासत के मंजरनामे पे कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स जो हो रही हैं, उन सब से मुतलिक मुख्तलिफ सहाफ़ी जो हैं उनकी राय क्या है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। सबसे पहले बगैर टाइम ज़ाया किए हुए मैं जिक्र करूंगा कामरान खान साहब, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन कामरान खान, वो कहते हैं कि नैब ताबूत में आखिरी कील जो है वो ठोक दी गई है। आसिफ जरदारी समेत सिंध हुकूमत की कलीदी शख्सियात के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर जाली बैंक अकाउंट मनी लॉन्ड्रिंग केसेस के वो कहते हैं केसेस के 45 केसेस की तहकीकात और रेफरेंसेस फाइल करने वाले चीफ इन्वेस्टिगेटर डीजी नैब रावलपिंडी इरफान मंगी ओहदे से फारिग। फिर वो कहते हैं कि अल्लाह अल्लाह खैर से अल्लाह। सलीम शहजाद साहब जो हैं लाहौर के जो डीजी थे, वहां पे लाहौर में जो काम कर रहे थे, केसेस देख रहे थे, उनको भी आज ओहदे से हटा दिया गया। कामरान खान साहब जो हैं वो इरफान मंगी साहब के हवाले से लिख रहे हैं, उन्हें भी हटा दिया गया और वो करार दे रहे हैं कि ये जो ट्रांसफर पोस्टिंग की गई है आज नैब के अंदर, एहतसाब के अदारे के अंदर, इसके बाद से जो 45 बड़े केसेस हैं, तहकीकात हैं, जाली बैंक अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस, वो खत्म हो जाएंगे, वो खराब हो जाएंगी उसकी तहकीकात। वो कहते हैं कि ये नैब के ताबूत के अंदर आखिरी कील साबित होगा। सहाफ़ी अंसार अब्बासी ने दावा किया है कि बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो के बाद इमरान खान साहब जो हैं उनकी भी एक ऑडियो जो है वो सामने आने वाली है। उस ऑडियो में जो मुबैना ऑडियो है वो कहते हैं कि ऐसी ऑडियो है जिसमें इमरान खान अपनी वज़ारत उज़्मा के आखिरी दिनों में अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान को अमरीकी मरासले का हवाला देकर कुछ इस तरह से कहते हैं। क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि लेट्स प्ले विद इट। बदकिस्मती से इमरान खान अपनी सियासत को एक ऐसे मकाम पर ले आए हैं जहां उनका वाज़ेह निशाना न्यूट्रल है, जबकि उनका सोशल मीडिया जनरल बाजवा के खिलाफ मुस्तकिल मुहिम चला रहा है, जिसके पीछे मुबैना तौर पर तहरीक इंसाफ की क़यादत शामिल है। इस बारे में अदारों के पास सबूत मौजूद हैं। ऐसे सबूत सामने भी आएंगे कि नहीं, इसका पता आने वाले दिनों में चलेगा। ये दावा किया है अंसार अब्बासी साहब ने। उनके इस दावे के ऊपर फिर रिस्पांस दिया साबर शाकिर साहब ने। वो कहते हैं मतलब पीएम ऑफिस की भी जासूसी की जा रही थी। यानी वो सवाल उठा रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं कि आपकी खबर का मकसद और मतलब ये है कि वजीर आजम ऑफिस की, वजीर आजम के दफ्तर की जासूसी की जा रही थी, साइफर का पीछा किया जा रहा था। साइफर किसके लिए वबाले जान है, ये उन्होंने सवाल उठाया। फिर वो कहते हैं कि मुबैना रिकॉर्डिंग यकीनन खान साहब, यकीनन खान हुकूमत के पास है, ना शहबाज हुकूमत के पास। अब्बासी को किसने फीड किया? यानी वो कहते हैं कि ये वीडियो ना तो ये ऑडियो जिसका तस्करा किया जा रहा है, ना ये इमरान खान के पास है, ना शहबाज हुकूमत के पास है, ये किसके पास है? अंसार अब्बासी को कौन फीड कर रहा है? वो सवाल कर रहे हैं कि वो कौन है, वो कौन था जो पीएम की जासूसी करवाता रहा और मरासला स्कैंडल को हर सूरत में जिंदा रखना चाहता है। खबर घुमन साहब जो हैं वो भी इन ऑडियोज वीडियो स्कैंडल जो सामने है सबके, उसके ऊपर लिख रहे हैं, बात कर रहे हैं। खबर घुमन साहब कहते हैं कि आजकल खान की जाती जिंदगी पर गलत मलत ऑडियोज और वीडियोज के साथ साथ तहरीक इंसाफ को रियासत मुखालिफ जमात साबित करने के हवाले से मवाद और उसको सोशल मीडिया पर फैलाने पर मामूर हुकूमत का स्ट्रेटेजिक सेल और इसके एहलकार हरकत में आ चुके हैं। ट्वीट्स और रीट्वीट्स के लिए पैसे मिल रहे हैं। अब ये जो स्ट्रेटेजिक सेल बनाया है, स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल, इल्जाम लगाया जा रहा है कि फहद हुसैन जो जिनके बारे में बताया जाता था कि पता नहीं पाकिस्तान का सबसे बड़ा न्यूट्रल ये बंदा साफी है, इससे बड़ा न्यूट्रल साफी पाकिस्तान में कोई है ही नहीं। हुकूमत बनी तो फिर पता चला असल औकात उसकी कि वो सहाफी नहीं था, बल्कि वो वर्कर था, सियासी कारकुन था, नून लीग का कारकुन था। फिर उसके ऊपर इल्जामात लगते रहे कि मरियम नवाज से वो लाइन लेता है, मरियम नवाज से हदायत लेने के बाद फिर वो अपना प्रोग्राम किया करता था, और इसी तरह का गुमराह कुन प्रोपेगेंडा जो है अब वो स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल के लिए करता है। ये इल्जाम उनके मुखालिफिन उनके ऊपर लगाते हैं। लेकिन बहरहाल एक चीज तो क्लियर है कि ये जो भ्रम बनाया गया था मुख्तलिफ साफियों की जानिब से कि फहद हुसैन पाकिस्तान का सबसे बड़ा न्यूट्रल साफी है, वो बकवास था, झूठ था, उसमें कुछ भी हकीकत नहीं थी। न्यूट्रल शूट्रल की कोई चक्कर नहीं है, कोई साफी न्यूट्रल नहीं था फहद हुसैन। ये चीजें जो हैं क्लियर हो गई हैं। इस हवाले से भी उंगलियां जो उठाई जा रही हैं वो फहद हुसैन पे उठाई जा रही हैं। मुख्तलिफ लोगों ने इस हवाले से अहम सवाल जो हैं वो उठाए हैं।
خاور گمر کہتے ہیں نظر رکھیں، بڑے غور سے نوٹس کریں، آپ کو اس طرح کی گھٹیا مہم کو پھیلانے کے حوالے سے ایک خاص ترتیب جو ہے وہ پڑھنے کو ملے گی، دیکھنے کو ملے گی۔ اس کام کے لیے وہ کہتے ہیں کہ دونوں سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا دونوں سے کام لیا جا رہا ہے، دونوں استعمال ہوں گے۔ یہ کام جو ہے یہ اسی اسٹریٹجک میڈیا سیل کا کام ہے۔ سینئر صحافی عارف حمید بھٹی وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ صحافیوں کو خواہشوں کے تابع کرنے کے لیے خوفناک خبریں مل رہی ہیں۔ تمام صحافیوں سے گزارش ہے صحافت کو ہر قسم کی غلامی سے نکالنے کے لیے اکٹھے ہو کر غیر جانبداری سے حکمت عملی جو ہے بنائی جائے۔ صدیق جان نے بھی لکھا ہے اس ساری صورتحال کے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ ادارہ نیوٹرل ہے تو اس سیکٹر کمانڈر کے خلاف کیا کارروائی ہوگی جس نے احسن اقبال صاحب کو ڈنڈا دے کر ناراض حکومتی اتحادی اسلم بھوتانی کی ترقیاتی اسکیم بجٹ میں ڈلوا کر شہباز کی حکومت بچائی۔ آئین میں کہاں لکھا ہے کہ وفاقی وزیر منصوبہ بندی ایک سیکٹر کمانڈر کے ماتحت ہوگا؟ اب یہ معاملہ ہے، اسلم بھوتانی صاحب نے اسمبلی میں تقریر کی تھی کہ میری اسکیم تھی وہ بجٹ میں نہیں رکھی جا رہی تھی، احسن اقبال صاحب نخرہ کر رہے تھے، پھر کسی کی کال کروائی اور پھر اس کال کے اوپر جو ہے میرا مسئلہ حل ہوا۔ تو صدیق جان نے اسی حوالے سے جو ہے وہ سوال اٹھایا ہے۔ موہت پیرزادہ صاحب کہتے ہیں کہ اب انہوں نے تصویریں اور خبریں کچھ ٹیمپلیٹ شیئر کی ARY کی، جس میں خبر یہ دی جا رہی ہے کہ لاہور میں جو نذیر چوہان کا حلقہ ہے اس میں ترقیاتی کام کروائے جا رہے ہیں۔ ایک طرف جو ہے وہ ضمنی انتخاب ہے، الیکشن ہونا ہے، انتخابات ہونے ہیں، دوسری جانب وہاں پہ ترقیاتی کام، ریکارڈ کے اندر وہ کام موجود نہیں ہے لیکن سڑکیں جو ہیں وہ بنائی جا رہی ہیں، اس لیے کہ نذیر چوہان یہ الیکشن جیت جائیں، تحریک انصاف کو ہرایا جا سکے۔ حمزہ شہباز کی حکومت کو بچانے کے لیے وہ جس کو کہتے ہیں نا سر تن کی بازی لگانا، وہ لگا دی گئی ہے۔ ترقیاتی کام بھی ہو رہے ہیں، قانون توڑے جا رہے ہیں۔ حمزہ شہباز نے خود آ کے آج اعلان کیا کہ 100 یونٹ تک، اب بڑا بھونڈا قسم کا ایک انہوں نے جو ہے وہ ریلیف پیکج اناؤنس کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ جس بندے کو 6 مہینے لگاتار جس کے یونٹس جو ہیں وہ 100 سے کم ہوں گے اس کا بل حکومت دے گی، اس کو بل نہیں آئے گا بجلی کا۔ اب بھائی کتنے لوگ ہوں گے جن کے مطلب کتنے خاندان ہوں گے، کتنے گھر ہوں گے کہ جن کے بجلی کے بل جو یونٹس ہیں وہ 100 سے کم چلتے ہوں گے، اور وہ بھی پھر شرط رکھتی ہے کہ 6 مہینے تک لگاتار، یعنی کسی کا 5 مہینے 100 یونٹ سے کم آیا ہے، بیچ میں 1 مہینہ جو ہے وہ 100 یونٹ سے زیادہ ہے، تو وہ اس کے لیے جو ہے وہ اس کے لیے یہ ریلیف پیکج نہیں ہے۔ تو ایسے وقت میں جب انتخابات ہونے ہیں، ضمنی انتخاب ہونے ہیں، حمزہ شہباز اس طرح کے ریلیف پیکجز کا اعلان کر کے پری پول ریگنگ کر رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی اس کا نوٹس لینے والا نہیں ہے اس معاملے کا۔ خیر، موہت پیرزادہ صاحب جو ہیں انہوں نے تصویریں شیئر کی، وہ کہتے ہیں کہ یہ ترقیاتی کام ضمنی الیکشن کے حلقوں میں سپریم کورٹ اور الیکشن حکام کے احکامات کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ چالاکی یہ ہے کہ یہ کاغذات نظر میں نہیں آئیں گے، بہت سی پرانی جگہوں پر زبانی احکامات، بہت سی جگہوں پر کام جو ہیں وہ زبانی احکامات کے اوپر ہو رہے ہیں۔ PTI والے خاصے نکمے ہیں، تصویریں پوسٹ کرنے میں اتنی دیر کیوں کر رہے ہیں؟ یہ تھی اب تک کی میری ویڈیو، اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔